छुट्टी 2 दिन की छुट्टी जो आ जाती है ना, वो जो बड़ी नुकसानदेह रहती है। 1 दिन की भी तातील अगले दिन के मामूल को मुतासिर करती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के शोबे तरसील आम और सहाफ़त के आप सभी तलबा का मैं आज की इस क्लास में खैर मक़दम करता हूँ। अज़ीज़ तालिब इल्मों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे और बड़ी बेचैनी के साथ कैंपस आने के लिए अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। अज़ीज़ तालिब इल्मों, 7 तारीख़ तक हमारी ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला जारी रहेगा और उसके बाद अगला जो वर्किंग डे है उस दिन से हमारी ऑफ़लाइन क्लासेस, यानी आप तलबा से हमारी रूबरू दो बदू मुलाकात होगी और क्लासेस होगी। तो हम चाहते हैं कि बजाय इंतज़ार करने के कि आप लोग ऑफ़लाइन कब आएंगे, हम अपने ऑनलाइन तालीमी सिलसिले को जारी रखना चाहते हैं। पिछली क्लास में हमने ख़बर के तारुफ़ के हवाले से बात की थी कि ख़बर किसे कहते हैं और उसकी इब्तदाई नौइयत की तारीफ़ क्या होती है। अज़ीज़ तालिब इल्मों, चूँकि हम सहाफ़त का कोर्स कर रहे हैं और इस कोर्स में बुनियादी तौर पर एक सहाफ़ी की जो ज़िम्मेदारी होती है वो ख़बर रसानी के हवाले से होती है। इस पस मंज़र में आप तलबा का ख़बर की तारीफ़ और ख़बर रसानी के हवाले से जितनी सारी सरगर्मियाँ हैं उससे वाक़िफ़ होना ज़रूरी है। हमने पिछली क्लास में कुछ निशानदही की थी, कुछ लवाज़िमात बताए थे कि हर नई इत्तला ख़बर है बशर्ते कि वो कुछ शराइत को पूरी करे। अज़ीज़ तालिब इल्मों, क्या सिर्फ़ इत्तलात ही ख़बर बनती हैं? इस हवाले से थोड़ा सा आप तलबा अपने ज़हनों पर ज़ोर दीजिएगा। और यहाँ पर इस चीज़ को आप मद्देनज़र रखिएगा कि आप एक प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं। इस कोर्स के दौरान आपको चीज़ें रटनी नहीं हैं, चीज़ें सिर्फ़ लिख कर इम्तिहानी नुक़्ते नज़र से तैयारी नहीं करनी है, बल्कि इम्तिहान तो हमें पास करना ही है। साथ ही हमें आगे चल के इस मौज़ू, इस महारत जो कि हमें इस कोर्स के दौरान दी जा रही है उसका इस्तेमाल करना है, उसको बरोए कार लाकर अपने लिए रोज़गार के मौक़े तलाश करना है। तो उस पस मंज़र में मैं आपकी जो निशानदही कर रहा हूँ वो ये है कि हर नई इत्तला ख़बर है, ये हम जान चुके। अब उस इत्तला का ख़बर का दर्जा हासिल करने के लिए कुछ मनाज़िल का तय करना, कुछ बातों का पूरा करना ज़रूरी है। तो इसमें मेरी आप तलबा से दरख्वास्त ये है कि अख़बारात का आप लोग अगर मुतालिया करते रहें, अख़बारात आप पढ़ते रहें और फिर चूँकि हम अपनी क्लास में ख़बर की तारीफ़ पढ़ रहे हैं और फिर आप भी ख़बरों का मुतालिया कर रहे हैं, तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ सकती हैं। यकीनन बाद सवालात ऐसे होंगे जो आप अख़बार में देखते हैं ख़बर के हवाले से, जिस पर आप पूछना चाहेंगे तो आप ऐसे सवालात पूछ भी सकते हैं और फिर मैं उन सवालात के जवाब देने की कोशिश करूँगा। मेरा जो आप लोगों से सवाल है ताकि मैं ये जान सकूँ कि हम जो कुछ क्लास में पढ़ रहे हैं वो आप तलबा को किस हद तक या किस कदर समझ में आ रहा है, कि क्या अख़बारात में सिर्फ़ नई इत्तलात ही शाया होती हैं ख़बर की शक्ल में, या इसके अलावा भी और भी कुछ मवाद होता है जो अख़बारात में हम ख़बर की शक्ल में पढ़ते हैं या देखते हैं? जी उमर फ़ारूक, जी सर। जवाब दीजिएगा। मिसाल के तौर पर अज़ीज़ तालिब इल्मों, हमने जैसे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की एक खुद किताब है, उस किताब के हवाले से मौलाना ने खुद अपनी ज़िंदगी में कुछ वसीयत की थी। मौलाना ने अंग्रेज़ी में एक किताब लिखी थी और वसीयत ये की थी कि मेरे गुज़र जाने के बाद, मेरे इंतकाल के बाद इस किताब को अवाम के दरमियान पेश किया जाना चाहिए। जानते हैं आप लोग इस किताब के बारे में? फ्रीडम के नाम से चेक, क्या नाम है वो किताब? जी, इंडिया विंस फ्रीडम। जी। इस किताब को मौलाना आज़ाद के इंतकाल के कई बरसों, कई दहाइयों के बाद उसको मंजर आम पर लाया गया।
लेकिन जब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का इंतकाल हुआ, कई बरस बीत चुके थे, कई दहाइयाँ गुजर चुकी थी, उसके बाद ये किताब देखिए, जैसे खबर की जो तारीफ हमने पढ़ी है वो ये है कि हर नई इब्तिदा खबर है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 30 साल पहले, 40 साल पहले जो किताब लिखे थे वो किताब मंजर आम पर आ रही है। हालांकि वो इत्तला नई नहीं है, यानी मौलाना आज़ाद जब बक़ैद हयात थे उसी वक्त उन्होंने वो किताब लिखी थी, लेकिन उसके कई दहाइयों बाद जब वो किताब मंजर आम पर आ रही थी तो उस वक्त वो खबरों की जीनत थी, उस वक्त वो शय सुर्खियों में छाई हुई थी, उस वक्त मीडिया की हेडलाइंस में उस किताब का जिक्र होता था। क्यों? कोई तालिब इल्म बता सकते हैं? जैसे खबर की अब तक की हमने जो तारीख पढ़ी, देखिए ये मिसाल है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की किताब के हवाले से। मिसालें आपको सबक समझाने के लिए दी जाती हैं, जो हमारा मेन लेसन है उसको हम आसानी से समझ सकें, उसके लिए उदाहरण, एग्जाम्पल, मिसालें दी जाती हैं। तो अब मेरा ये सवाल है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के इस दुनिया से रुखसत होने के कई बरसों बाद उनकी किताब शाया हो रही थी, तो वो किताब को खबर में क्यों शामिल किया गया था, उसको खबर का दर्जा क्यों दिया गया था? क्योंकि सर किताब बहुत इम्पोर्टेंट थी सर। हाँ, नंबर एक पॉइंट ये है कि किताब बहुत इम्पोर्टेंट थी। वो किताब क्यों इम्पोर्टेंट बनी? इसलिए इम्पोर्टेंट बनी कि जिस शख्स ने वो किताब लिखी थी उसने बहैसियत वज़ीर तालीम 11 बरस तक इस मुल्क में उन्होंने खिदमत अंजाम दी, नंबर एक। नंबर दो, वो कांग्रेस पार्टी के सदर रहे। नंबर तीन, उन्होंने इस मुल्क की तकसीम की मुखालिफत की थी कि मज़हब के नाम पर, इस्लाम के नाम पर मुल्क की तकसीम नहीं होनी चाहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें थी जो उनके शख्सियत को, जो उनको, उनकी बात को, उनकी लिखी किताब को अहमियत देती थी। दूसरी चीज़, 30 साल पुरानी किताब की इशाअत इसलिए खबर बनी कि कुछ वजूहत थी उस खबर में। दिलचस्पी का जो एक पहलू है उस खबर में, जो खबर की खुद एक शनाख्त, एक किस्म होती है, एक कैटेगरी होती है, एक ज़ुमरा होता है, वो है ह्यूमन इंटरेस्ट की खबरें। यानी बाज़ खबरें होती हैं, बाज़ इत्तलात ऐसी होती हैं जिसमें इंसानी जो फितरत है वो गैर मामूली दिलचस्पी रखता है। उस वजह से भी इस खबर की अहमियत काफ़ी बढ़ गई थी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मुल्क के इतने बड़े कायद गुजरे हैं, कांग्रेस पार्टी के सदर रहे हैं, वज़ीर तालीम रहे हैं। आखिर क्या वजह थी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में उस किताब को शाया करना मुनासिब नहीं समझा? ये क्या है? दिलचस्पी का अनसर है, और यही उनकी जानिब से लिया जाने वाला फ़ैसला उस किताब में लोगों की दिलचस्पी को बढ़ाता है। जैसे मैं आपको और एक मिसाल देना चाहूँगा, ये तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के हवाले से मिसाल हो गई। आप लोगों ने मिस्र का नाम सुना होगा। मिस्र उर्दू में कहते हैं, अरबी में भी मिस्र कहते हैं, अंग्रेज़ी में उसे इजिप्ट कहा जाता है, इजिप्ट। इजिप्ट का जब हम नाम लेते हैं तो वहाँ पर तारीख़ी जो पिरामिड्स हैं उसका ज़िक्र आता है। सर ये पिरामिड्स क्या है? दरअसल हम ये मिसाल दे रहे हैं। पिरामिड से मुराद इजिप्ट की जो तहज़ीब है, इजिप्ट का जो तमद्दुन है, इजिप्ट की जो तारीख़ है, मिस्र की जो तारीख़ है, उसको दुनिया की कदीम तरीन तारीख़ों में उसका शुमार होता है। तो वहाँ पर जो हुक्मरान गुज़रे थे, उन लोगों की ये ख़्वाहिश थी कि उनकी जब रूह निकल जाएगी, उनके जिस्मों से जब रूह चली जाएगी, उसके बाद भी उनके जिस्मों को महफूज रखा जाना चाहिए। रिवायत थी उनके पास। उस रिवायत के तहत जितने उनके जो हुक्मरान होते थे, उनकी नाशों को उनकी वफ़ात के बाद मुख्तलिफ मसाले लगाकर महफूज कर दिया जाता था। और इजिप्ट के जो पिरामिड हैं उसका कहीं ना कहीं आप लोगों ने जिक्र सुना होगा। पिरामिड दरअसल यूँ समझ लीजिए आप, उर्दू में उसको अहराम कहते हैं, अहराम। मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ कि वाइट बोर्ड का अगर मैं इस्तेमाल कर सकूँ तो उस वाइट बोर्ड के ज़रिए से मैं आप लोगों को लिख कर बताना चाहूँगा।
یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے وائٹ بورڈ؟ وائٹ بورڈ نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ جی سر. یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں ایجپٹ کے پیرامڈس کی. تو یہ ہزاروں سال پرانی یہ ایجپٹ کے جو پیرامڈس ہیں ان کی یہ تاریخ ہے. یہاں پر میں اس وائٹ بورڈ پر آپ لوگوں کو کچھ اتارنے کی کوشش رہا ہوں، مطلب یہ بالکل صحیح سے ماؤس کی مدد سے میں اس کو وہ شکل بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو جو پیرامڈ کی ہوتی ہے. اس شکل کی ان لوگوں کی عمارت ہوتی ہے. اور ایجپٹ کے حوالے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایجپٹ ایک زیادہ تر ریگستان، ایجپٹ کے حوالے سے جو چین میں آتی ہے وہ ہے وہاں کا ریگستان اور ریتیلی جو پتھریلی جو زمین ہے نظر آتی ہے. تو وہاں سے جڑے ہوئے یہ اس طرح کے نقشے ہیں یہ آپ کو دیکھنے ملتے ہیں، اس طرح کے طرح طرح کے. یہ دراصل ایک چھوٹا سا پہاڑ کی طرح نظر آتے ہیں. چونکہ یہ ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے تو اس کے متعلق اس وقت چونکہ جو جدید آج کل کا جس طرح کا ہم کنسٹرکشن دیکھ رہے ہیں وہ کنسٹرکشن اس زمانے میں موجود نہیں تھا. اور اس وقت ان کا جو بھی طرز تعمیر تھا اسی پس منظر میں انہوں نے کس طریقے سے اس کا جو چھت ہے یا اس کی جو سمجھیے سیلنگ ہے اس کو بنانے کی کوشش کی تھی کہ انہوں نے ایسے تعمیر کی کہ نیچے جو دائرہ ہوتا ہے یا نیچے کا جو ایریا ہوتا ہے وہ بڑا ہوتا ہے اور اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ میں اس کو چھوٹا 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 کرتے ہوئے اس کو پورا بند کر دیا جاتا تھا. تو اس طرح کے جو شکل ہے، اس طرح کا جو اسٹرکچر ہے وہ ایجپٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، مصر کے ساتھ جڑا ہوا ہے. انگریزی میں پڑھنے والے جو طلباء ہیں مختلف یونیورسٹیوں اور جامعات سے جو پڑھتے ہیں وہ ایجپٹ پڑھتے ہیں. ہم اردو یونیورسٹی سے پڑھ رہے ہیں تو اردو کی جو اصطلاحات ہے ایجپٹ کو اردو میں کیا کہتے ہیں اس سے بھی واقف ہونا ہمارے لیے بےحد ضروری ہو جاتا ہے. تو اس طرح کے اسٹرکچر وہاں پر مشہور تھے. اور ان اسٹرکچر میں ہوتا کیا تھا کہ جو اس زمانے میں مرنے والے جو شاہی خاندان کے لوگ تھے ان کی نعشوں کو محفوظ کر دیا جاتا تھا. اس وقت کے جو بھی ان کے پاس مختلف کیمیکل مسالے ہوتے تھے، مطلب نام تو کیمیکل نہیں تھا ہوگا، جو کچھ بھی ان کے پاس دستیاب چیزیں تھیں جس پر ان کی تحقیق کے مطابق کہ اگر ہم یہ نعش کو لگا دیں، اس کا پیسٹ نعش کو لگا دیں تو یہ نعش آئندہ کئی برسوں تک محفوظ رہ سکتی ہے. تو عزیز طالب علموں، دنیا بھر میں یہ مشہور ہے. ایجپٹ کی جو عجائبات میں ان کا شمار ہوتا ہے، دنیا کے جو عجائبات ہیں اس میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ آج بھی دیکھیے ہم بات کر رہے ہیں خبروں کے تعارف کے حوالے سے، خبر کی پہچان اور خبر کے جو لوازمات یا خبر کا جو کنڈیشن ہے اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ہر نئی اطلاع خبر ہے. تو یہاں پر ہم جو پڑھ رہے ہیں ہم پڑھ رہے ہیں وائٹ بورڈ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے یا نہیں؟ جی Yes, سر. sir. یس سر. تو یہاں پر ہم جو پڑھ رہے ہیں کہ ایجپٹ کے حوالے سے، تو سر پھر ہم خبر کی تاریخ پڑھ رہے ہیں اور پھر یہاں پر ایجپٹ کا ذکر ہو رہا ہے. تو عزیز طالب علموں، پہلی مثال میں نے مولانا ابوالکلام آزاد کی کتاب کی دی کہ ان کے انتقال کے 30 برس بعد بھی جب ان کی کتاب منظر عام پر، انہوں نے وصیت کی تھی، انہوں نے اس بات کے لیے پابند کیا تھا کہ یہ جو میری کتاب ہے میری زندگی میں نہیں چھپے گی، نمبر 1. نمبر 2، اس کتاب کی اشاعت میرے اس دنیا سے گزر جانے کے 30 برس بعد 40 برس بعد جو ہے تبھی ہوگی. تو مولانا ابوالکلام آزاد کے انتقال ہونے کے کئی برسوں بعد بھی جب ان کی کتاب چھپ کر منظر عام پر آئی تو وہ خبر بنی. تو یہاں پر جو پہلی تاریخ، پہلا کنڈیشن ہم نے خبر کے حوالے سے پڑھا تھا کہ ہر نئی اطلاع ہی خبر ہوتی ہے. تو یہاں پر ہم نے پڑھا کہ پرانی اطلاعات بھی، اولڈ انفارمیشن بھی خبر بنتی ہے. اس کے لیے بھی اس کو کچھ کنڈیشن پورا کرنا ہے، چونکہ جو لکھنے والی شخصیت تھی وہاں پر وہ مولانا ابوالکلام آزاد کی تھی. ان کا جو سیاسی خط تھا، ان کا جو ملکی رہنما ہونے کے ناطے، وزیر تعلیم ہونے کے ناطے ان کا جو اسٹیٹس تھا وہ ان کی کتاب کو اہمیت دیتا تھا. اور پھر سمجھ لیجئے کہ اتنا
पावरफुल शख्स होने के बावजूद, इतना अहम शख्स होने के बावजूद उसने इस चीज़ में आफियत नहीं समझी कि अगर ये किताब मेरी ज़िंदगी में आ जाए तो हो सकता है बहुत सारे लोग मुझसे नाराज़ हो जाए। यानी उनको भी कहीं ना कहीं कुछ खदशात थे, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी में उन चीज़ों को शाया नहीं किया। वो पहली मिसाल हो गई थी। दूसरी मिसाल मैं आप लोगों को मिस्र के, इजिप्ट के पिरामिड से दे रहा हूँ। तो ये जो शक्ल आप देख रहे हैं, दरअसल अंग्रेजी में इसको क्या बोलते हैं, इस तरह के शेप को? जैसे मुझे इजिप्ट में तो इसको पिरामिड बोलते हैं, लेकिन अगर हम आम जबान में ये जो शक्ल आप लोग बोर्ड पर देख रहे हैं, इसको हम क्या कहेंगे? ट्रायंगल सर। वेरी गुड, इसको हम ट्रायंगल कहते हैं अंग्रेजी में, और उर्दू में इसी ट्रायंगल को मुसल्लस भी कहा जाएगा। तो अजीज तालिब इल्मों, ये जो मिस्र की तारीख से जुड़े हुए जो ये ट्रायंगल शेप के जो स्ट्रक्चर होते हैं, उन स्ट्रक्चर को पिरामिड कहा जाता है। अंग्रेजी में पिरामिड, उर्दू में एहराम, उर्दू में एहराम कहा जाता है। मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश, ये चूंकि मैं माउस की मदद से लिख रहा हूँ तो शायद हैंड राइटिंग और उसका जो वो शायद उतना बेहतर नहीं आए। एहराम, एक तो एहराम है जो आज़मीन हज और उम्रे के दौरान पहनते हैं, तो उस एहराम में और इस एहराम में आप लोगों को फ़र्क मालूम होना चाहिए। ये जो एहराम है, ये दोनों एहरामों में क्या फ़र्क है बताइए? बदर आलम। यस सर। सर मुझे एहराम लिखा हुआ दिख रहा है। एहराम नजर नहीं आ रहा है, एक ही लिखा हुआ दिख रहा है। फहीम आपको लिखा हुआ दिख रहा है? फहीम, यस सर। बताइए क्या फ़र्क है? ये हराम लिखा हुआ, इस हराम से मैं वो हज के लिए जाते हुए शख्स जो अपने ऊपर एक खास किस्म का कपड़ा लपेटते हैं, वो हराम मुराद है। और दूसरा वाला एहराम जो है, दूसरा वाला सर वो आपके इससे नहीं दिख रहा है, कुछ साइड में कोई नोट्स ऑन है, ओपन जैन बोर्ड ऐसे कुछ ऑन है सर। एक एहराम दिखाई दे रहा है, दूसरा नहीं दिखाई दे रहा है। नहीं सर। चलिए मैं नीचे भी फिर से उसको लिखने की कोशिश करता हूँ। सर ये राइट में आप रॉन्ग क्लिक कर दीजिए ओपन ऑन जैम बोर्ड पे, उसकी वजह से नीचे छुप गया हो। क्या करो बता रहे हैं आप? ये राइट में जो लिखा हुआ है ना ओपन सर, एंड ओपन जैम बोर्ड ऑन लिख जैम बोर्ड, तो इसको क्रॉस कर दीजिए आप। जी, अच्छा राइट। उसी के नीचे दिख रहा है हल्का सा उसका मीम को। अब आ रहा है नजर? नहीं मैं सर। फिर से यहाँ पर लिखने की कोशिश करता हूँ नीचे। तो अजीज तालिब इल्मों, यहाँ पर हम जो एहराम की मिसाल ले रहे हैं ना, इस एहराम का हमारे खबर की तारीफ और खबर के लिखने से भी बड़ा सा ताल्लुक़ है। ये बिल्कुल माउस की मदद से इंतहाई ख़राब हैंडराइटिंग में नज़र आ, ये एहराम हो गया। दूसरा वाला ये एहराम को बोलते हैं जी, सर बताइए। ये मैंने पहली मर्तबा देखा सर, मतलब इस ऐसे अल्फाज में एहराम लिखा हो छोटी आ से। हाँ अजीज़ तालिब इल्मों, हम उर्दू यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं तो हमें इससे वाकिफ़ रहना चाहिए। एक एहराम वो है जो ऊपर वाला, वो एहराम तो वो लिबास है जो हम हज और उम्रे के लिए इस्तेमाल करते हैं, और दूसरा जो एहराम है, छोटी हे से भी लिखते हैं, बाज़ किताबों में उसको दो शोशे वाले हे से भी लिखते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसी तरह लिखा जाता है। ये एहराम दरअसल तर्जुमा है। किस चीज़ का तर्जुमा है? पिरामिड। अंग्रेजी में जब हम मिस्र के, इजिप्ट के पिरामिड की बात करते हैं तो उर्दू में उन पिरामिड्स को हम एहराम लिखेंगे, और ये जो छोटी हे वाले जो एहराम है ये ऐसे ही लिखा जाता है। तो इस चीज़ को, इस सबक को आप अपनी गिरह में बांध लीजिएगा, इस सबक को अच्छे से आप समझ लीजिएगा। अब मैं वापस अपने असल मौजू पर आता हूँ। तो ये इजिप्ट के जो एहराम है, एहराम क्या है? दरअसल मुसल्लस की शक्ल की इमारतें होती हैं,
کئی ہزار برس پہلے جو وہاں کے اس وقت کی روایات تھی اس کے تحت اس طرح کی عمارات بنائی جاتی تھی، اور ان عمارات کے اندر جو شاہی خاندان کے جو مرنے والے لوگ ہیں، جو نعشیں ہیں، ان کی نعشوں کو مختلف مسالے لگا کر محفوظ کر دیا جاتا تھا۔ ان کے ساتھ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ان کے جو زیورات ہیں، ان کے جو کچھ شخصی استعمال کی چیزیں ہیں، وہ بھی اسی میں محفوظ کر دی جاتی تھی۔ لیکن عزیز طالب علموں، آپ دیکھیں گے کہ آج بھی اہرام مصر کی خبر چھپتی ہے، اور اہرام مصر میں جس طریقے سے جو مردہ نعشوں کو محفوظ کیا جاتا تھا، ان کو نام دیا گیا ممی۔ انگریزی میں اس حوالے سے فلمیں بھی بنی ہیں، بالی ووڈ میں ہالی ووڈ میں اس حوالے سے فلمیں بھی بنی ہیں، ممیز، یعنی ممیز سے مراد وہ نعشیں ہیں۔ یہ نعش کسی مرد کی بھی ہو سکتی، کسی خاتون کی بھی ہو سکتی، لیکن یہاں پر ممیز ان کو کہا جاتا ہے۔ ممیز سے مراد وہ نعشیں جن کو مسالے لگا کر مختلف طریقے سے اس زمانے میں محفوظ کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، اور وہ جو مسالے استعمال ہوتے تھے یا محفوظ کرنے کا طریقہ تھا، اس کے سبب یہ ہے کہ آج بھی اگر ان ممیز کو نکالا جاتا ہے، ان کی دریافت ہوتی ہے، تو ہم ان کا ڈی این اے ٹیسٹ کر سکتے ہیں، ان کے بال، ان کے دانت، ان کی ہڈیوں کو دیکھ سکتے ہیں، اور بعض کئی ایسی بھی مثالیں ہیں جہاں پر ان کے ناخن بھی باضابطہ طور پر محفوظ ہیں آج تک۔ تو عزیز طالب علموں، یہ حالانکہ نئی اطلاع نہیں ہے، یہ ایک پرانی، ہزاروں برس پرانی تہذیب، ہزاروں برس پرانی جو تمدن تھا، اس کی کہانی ہے، لیکن اس سے جڑی ہوئی اگر کسی نئی ممی کی تلاش ہوتی ہے، کسی نئے اہرام مصر کا پتہ لگتا ہے جس میں کچھ اور ممیاں وہاں پر محفوظ ہیں، تو وہ خبر بن جاتی ہے۔ تو خبر کی جو بنیادی فرسٹ ڈیفینیشن ہم پڑھے تھے کہ ہر نئی اطلاع خبر ہے، بشرطے کہ اس کا تعلق بہت سارے لوگوں سے ہو۔ تو بعض اوقات کیا ہے کہ بہت ساری ہزاروں برس پرانی جو بات ہے، اس کے متعلق بھی اگر کوئی نئی اطلاع، نئی پیش رفت ہو رہی ہے، تو وہ بھی خبر بن جاتی ہے۔ تو آپ دیکھ لیجیے کہ 2+2 جیسے کوئی میتھمیٹکس کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس کے لیے وہ پڑھنا جتنا آسان ہے، اس کے مقابلے میں جو جرنلزم کا کورس ہے، وہاں پر آپ کی حاضر دماغی ضروری ہے، وہاں پر آپ کا ایکٹیو ہونا ضروری ہے، وہاں پر آپ کا ایکٹیو پارٹیسپیشن ہونا ضروری ہے۔ صرف نوٹس لکھنے رٹنے سے وہ آپ کو کسی طریقے سے مددگار ثابت نہیں ہوتا۔ دو مثالیں میں آپ کو دے چکا ہوں کہ زمانہ قدیم سے بھی جڑی ہوئی اگر کوئی اطلاع ملتی ہے اور وہ اطلاع اہمیت رکھتی ہے، سر زمانہ قدیم سے جو اطلاع ملتی ہے، وہ تو ہمارے لیے نئی خبر ہو گئی نہیں سر؟ اسی پر ہم بات کر رہے ہیں۔ زمانہ قدیم سے ملنے والی ہر اطلاع، جیسے تاریخ میں بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں تو اس کا تو ذکر نہیں ہوتا کہ ڈاروین نے جس وقت نظریہ پیش کیا تھا کہ انسان بندر کی اولاد ہے، تو وہ اس وقت خبر بنا تھا، اب وہ نصابی کتابوں میں شامل ہے۔ اب آج نہیں پڑھا، آج خبر نہیں بنتی کہ بھئی سائنسدانوں نے یہ کہا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا، بندر سے اس نے آج جو انسان نظر آ رہا ہے اس طرح کی شکل اختیار کی۔ آپ سمجھ رہے ہیں اس چیز کو؟ پرانی اطلاع جبکہ وہ اس وقت بریک ہوتی ہے، اس وقت وہ سامنے آتی ہے، وہ تحقیق ہوتی ہے، اس وقت وہ خبر بنتی ہے۔ جیسے ڈاروین جو سائنسدان تھا، اس نے کہا تھا کہ انسان کا جو تعلق ہے وہ بندر سے ہے، اسی نسل سے، اسی سمجھیے کہ خاندان سے تعلق ہے، اسی فیملی سے تعلق ہے کہ انسان پہلے بندر ہوا کرتا تھا، زمانے کے ساتھ اس نے ترقی کی۔ تو جس وقت ڈاروین نے یہ نظریہ پیش کیا، اس وقت وہ خبر بنی۔ اب ہم اس چیز کو نصابی کتابوں میں، سائنس کی کتابوں میں بچوں کو پڑھاتے ہیں، لیکن اب اخبار میں وہ خبر نہیں بنتی۔ تو جس وقت وہ کھوج ہوئی پرانی بات کی، اس وقت وہ خبر بن جاتی ہے۔ اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ تو آپ دیکھ لیجیے کہ آج بھی اگر کہیں پر نئی ممیوں کی کھوج ہوتی ہے تو وہ کھوج خبر بن جاتی ہے۔ حالانکہ بہت سارے ممیز دنیا میں بہت ساری جگہ میں، آپ کو معلوم ہے، آپ لوگ جب شہر حیدرآباد آئیں گے تو شہر حیدرآباد وہ شہر ہے جہاں پر نواب میر عثمان علی خان کی حکومت تھی۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی، سمجھیے آپ، ویلفیئر اسٹیٹ تھی۔ نظام کی جو حکومت تھی، اس حکومت کو مملکت آصفیہ، جو اسٹیٹ تھا، جو ریاست تھی، اس ریاست کا نام مملکت آصفیہ تھا، اور نظام ایک سیکولر حکمران تھے۔ آپ کو معلوم ہے 1946 میں
1946 में एक अमेरिका का मैगजीन है टाइम मैगजीन, आज भी निकलता है वो मैगजीन, टाइम मैगजीन, TIME, टाइम मैगजीन। 1946 में अमेरिका से निकलने वाले उस मैगजीन ने अपने फ्रंट पेज पर नवाब मीर उस्मान अली खान की तस्वीर शाया की और नीचे लिखा दुनिया का सबसे अमीर तरीन आदमी। 1946 में नवाब मीर उस्मान अली खान का नाम दुनिया के सबसे अमीर तरीन आदमी में होता था। तो नवाब मीर उस्मान अली खान का शुमार अमीर तरीन आदमी में होता था, वो एक सेकुलर, अच्छा दुनिया का अमीर तरीन आदमी था। और आप देख लीजिए कि उस शख्स ने अपनी पूरी जिंदगी एक मरतबा भी ना उसने हज किया ना उम्रा किया, लेकिन बहुत सारी खिदमत उसने अंजाम दी। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को उस वक्त उसने 40 लाख रुपए का डोनेशन दिया, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को। पड़ोसी रियासत महाराष्ट्र से अजंता और एलोरा, बोले कि ये पुरानी तहजीब और तमद्दुन के नमूने हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जाना चाहिए, तो नवाब मीर उस्मान अली खान ने उसके लिए भी ताउन किया। दुनिया में जब इलेक्ट्रिसिटी आ गई, जनरेटर बन गया, इलेक्ट्रिसिटी का बल्ब जब ईजाद हो गया, तो नवाब मीर उस्मान अली खान ने वो इलेक्ट्रिसिटी के बल्ब खरीदे जर्मनी से, और वो बल्ब खरीद कर उन्होंने उन जो रोशनी के बल्ब है वो बल्ब मक्के और मदीने के लिए भिजवा दिए कि वहाँ पर जो ज़ायरीन आते हैं उनको सहूलत होना चाहिए। दुनिया में जब पहली मर्तबा जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी का बना, तो उन्होंने वो जनरेटर खरीद कर उसको मक्के और मदीने के लिए वक़्फ़ कर दिया कि वहाँ पर जो ज़ायरीन आते हैं उनको इलेक्ट्रिसिटी की ये सहूलत मिलनी चाहिए। नवाब मीर उस्मान अली खान ने ऐसी कई तामीरात क़ायम की शहर हैदराबाद में, आज भी जब आप हैदराबाद आएंगे तो देख सकेंगे। और उन इमारात से जो आमदनी होती थी वो आमदनी मक्के और मदीने के लिए भेज दी जाती थी कि वो मुक़द्दस मकाम। तो मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि वो एक सेकुलर इंसान थे, सेकुलर हुक्मरान थे। कितने अमीर थे वो मैं आपको बता दिया, कितने वो दूर अंदेश थे वो भी मैं आपको बताता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे पहले, आज भी हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कई एक शहर, कई एक इलाके ऐसे हैं जहाँ पर ड्रेनेज का जो सिस्टम है, गंदे पानी की निकासी का जो सिस्टम है वो ओपन है, नाले खुले होते हैं। लेकिन पूरे मुल्क में सबसे पहले अंडरग्राउंड ड्रेनेज का जो सिस्टम बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, वो शहर हैदराबाद, उनकी रियासत का नाम ममलिकत आसिफिया था। ममलिकत आसिफिया में उन्होंने उस चीज़ को इंट्रोड्यूस किया। सीमेंट की बनी सड़कें पूरे हिंदुस्तान में सबसे पहले उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई। अपना उन्होंने रेलवे का निज़ाम बिठाया, अपने उन्होंने डाक का निज़ाम बिछाया, और पहली रियासत थी हिंदुस्तान की जहाँ पर उन्होंने सजाए मौत को कलअदम करार दे दिया। पहली रियासत थी जहाँ पर उन्होंने अदलिया को आज़ाद किया, हुकूमत असर व नफिस। तो बहुत सारे उनके काम हैं, लेकिन उसी तारीख को आज तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है, जिसके नतीजे में जो तारीख नहीं पढ़ते या जो सियासतदानों की बातों में उलझ जाते हैं तो वो उस चीज़ को नहीं समझते, वो बल्कि उसी चीज़ को सही समझते हैं कि निज़ाम एक मुस्लिम हुक्मरान थे। यकीनन उनका मज़हब मुसलमान इस्लाम था, लेकिन वो क्या कहते थे, उनके एक बहुत बड़ा मशहूर कोट है उनके हवाले से। क्यों, मसला ये था कि निज़ाम जिस स्टेट के सरबराह थे वो स्टेट में अक्सरियत हिंदुओं की थी, अक्सरियत गैर मुस्लिमीन की थी, और वो हुक्मरान थे और मुसलमान थे। तो इस स्टेट में उन्होंने क्या किया था, चूंकि वो मुस्लिम हुक्मरान हैं तो उन्होंने अपना प्राइम मिनिस्टर, उनका जो वजीर आज़म होता था वो हमेशा हिंदू कम्युनिटी से होता था, मुस्लिम कम्युनिटी से वो सरबराह थे, तो हिंदू यहाँ का प्राइम मिनिस्टर हुआ करता था। तो अजीज तालिब इल्मों, जैसे मैंने यहाँ पर आपको निज़ाम की मिसाल दे दी। अब बहुत सारे लोग इस हवाले से नहीं जानते, लेकिन कोई एक मुहक्किक आता है, वो अब तहकीक करता है, वो रिसर्च करता है, डॉक्टरल थीसिस उसका छपता है, और फिर वो ये बात साबित करता है कि निज़ाम, कई एक मामला ऐसे थे कि वो रियासत में अपने जो रियाया है हिंदुओं की फलाह व बहबूद के लिए बहुत ज़्यादा फिक्रमंद थे। तो वो रिसर्च खबर बन सकती है, क्योंकि ऐसे पस मंज़र में जब बहुत सारी सियासी जमातें, बहुत सारे लोग निज़ाम को एक मुस्लिम हुक्मरान, जालिम हुक्मरान के तौर पर पेश करते हैं, इस तरह की बात, अगरचे कि वो तारीख से जुड़ी हुई है, आज़ादी से पहले की बात है, आज़ादी से पहले के वो हुक्मरान थे, उसके हवाले से कोई रिसर्च सामने आती है, कोई तहकीक सामने आती है, तो वो खबर बन सकती है। और फिर ये खबर क्या है, क्यों खबर वो बनती है, उसका वो है कि क्योंकि वो कैसी शख्सियत थे, वो एक ऐसे हुक्मरान थे जिन्होंने इस दक्कन के इस इलाके पर कई बरसों तक हुकूमत की थी। वो एक ऐसे हुक्मरान थे जो ये कहते थे कि
میں ہندو اور مسلم میری دو آنکھیں ہیں. جیسے ہم اپنی کسی بھی ایک آنکھ کے بغیر اپنی معمول کی زندگی کا تصور نہیں کر سکتے، اس طرح سے ان کا ماننا تھا کہ وہ ہندو اور مسلمانوں کو اپنی دو آنکھوں سے تعبیر کرتے تھے. تو اس چیز میں کیا ہے کہ وہ ان کی جتنی بڑی شخصیت تھی، اور پھر آزادی کے بعد جس طریقے سے ان کو پورٹریٹ کیا گیا، آزادی کے بعد سے جس طریقے سے انہیں سیاست دانوں نے اپنے حساب سے ان کو القابات دیے، اپنے حساب سے ان کی تعریف کی، اپنے حساب سے ان کی تاریخ کو بیان کیا، تو اس میں اگر کوئی ایک نئی تحقیق سامنے آتی ہے تو وہ تحقیق خبر بن جائے گی. کیونکہ وہاں پر پھر کیا ہے کہ ایک ایسے گوشے کو سامنے پیش کرے جس کے متعلق مسلسل غلط بیانی ہو رہی ہے، ایک ایسی چیز کو پیش کرے جس کے متعلق دوسری تصویر پیش کی جاتی تھی. تو یہ جو پہلا کانسیپٹ ہے خبر کا کہ ہر نئی اطلاع خبر ہے، اس کے علاوہ پرانی اطلاعات بھی خبر بنتے ہیں، بشرطے کہ اس پرانی اطلاع کا تعلق بھی بہت سارے لوگوں سے جڑا ہوا ہو. مثال کے طور پر ایسے کیا یہ ممکن ہے کہ آپ نے ہوش سنبھالا ہے، ابھی آپ گریجویشن کر رہے ہیں، گریجویشن کرنے کے دوران ایک دن آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے دادا جو تھے ان کی بہت ساری جائیداد تھی اور انہوں نے کہیں پر خزانہ چھوڑا. اگر وہ مطلب ایسا کوئی بینک بیلنس یا ایسی ہیرے جواہرات ہے جس سے کہ آپ کو بہت سارے مالی فائدے ہو سکتے ہیں، تو وہ اطلاع اگرچہ کہ پرانی ہے لیکن آپ ہی کے لیے اطلاع بنتی ہے. لیکن فرض کر لیجئے کہیں پر کھدائی کے دوران اورنگزیب کے زمانے کے سونے کے سکے نکلتے ہیں تو وہ اطلاع خبر بن جاتی ہے. آپ اس چیز کو سمجھیے کہ آپ کسی فرد کے باپ دادا کی جائیداد اس کو مل رہی ہے تو وہ سب کی پرانی اطلاع ہے وہ، لیکن اس کا فائدہ جو ہے، اس کا جو تعلق ہے وہ صرف ایک فیملی اور چند افراد تک ہے تو وہ خبر نہیں بن سکتی. لیکن کسی حکمراں کے حوالے سے اس دور کے سونے کے سکے ملتے ہیں، اس دور کے چاندی کے سکے ملتے ہیں، یا اس دور کے کچھ نواردات ملتے ہیں تو وہ چیز ملنا وہ خبر بن جاتی ہے. تو جس طریقے سے ہر نئی اطلاع کا خبر بننے کے لیے کچھ لوازمات ہیں، ایسے ہی پرانی اطلاع بھی خبر بن سکتی ہے بشرطے کہ اس کا تعلق عوام کے بہت بڑے طبقے سے ہو. تو عزیز طالب علموں، آج مجھے نہیں معلوم کچھ تاخیر ہماری طرف سے تکنیکی رہی کلاس کو اسٹارٹ کرنے میں، اور پھر آج بھی بہت سارے طلباء ہمارے ساتھ نہیں جڑے. تو ہم اپنی جو آگے بڑھنے کی رفتار ہے اس کو دھیمی ہی رکھیں گے. یہاں پر اپنی بات کو روکتے ہوئے میں انوائٹ کروں گا آپ طلباء کو کہ آپ طلباء کے کچھ سوالات ہوں تو وہ سوالات پوچھ لیجیے گا. اور اس حوالے سے عزیز طالب علم ایک چیز نوٹ کیجیے گا کہ آپ کو خاص طور پر یہ جو خبر کی تعریف ہے اس حوالے سے اردو میں بھی بہت ساری کتابیں دستیاب ہیں. بنیادی کتاب رہبر اخبار نویسی منشاہ جہانم، اور پھر جی ٹی چندن کی بھی کتاب ہے، ایم وی چلپتی راؤ کی بھی ایک کتاب ہے نیشنل بک ٹرسٹ کی جانب سے، وہ پبلش ہوئی ہے. ایم وی چلپتی راؤ نے اگرچہ کہ انگریزی میں لکھا تھا لیکن نیشنل بک ٹرسٹ نے اس کا ترجمہ کیا ہے اردو میں بھی. کتاب کا نام صرف صحافت ہے، ایم وی چلپتی راؤ، نیشنل بک ٹرسٹ کی جانب سے وہ شائع کی گئی ہے. تو یہ کتابوں میں بھی آپ اس حوالے سے خبر کی تعریف سے، خبر کی تشریح اور ہندوستان میں صحافت کی تاریخ، ان موضوعات پر آپ کافی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. سوالات ہو تو بتا دیجیے گا آپ طلباء. نہیں ہے کسی کے بھی سوالات تو اپنی باری باری سے اب آپ لوگ اپنی اٹینڈنس ریکارڈ کروا دیجیے گا، اور اپنے ساتھیوں کو بھی بتا دیجیے گا جو لوگ ہماری کلاس اٹینڈ نہیں کر رہے ہیں کہ بھئی ایک دن آپ کی مجبوری ہو سکتی ہے لیکن مسلسل غیر حاضر رہنا وہ تشویش کی بات ہے. اگر کسی واجبی عذر کی وجہ سے، کوئی معقول آپ کے پاس وجہ ہے، اس وجہ سے آپ کلاس اٹینڈ نہیں کر سک رہے، تب آپ ہماری جو ریکارڈڈ کلاس ہے وہ ضرور دیکھیے گا، اور وہاں پر اپنا نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجیے گا تاکہ ٹیچر کو پتہ لگ جائے گا بھی ہاں طالب علم اس کی اگر لائیو کلاس چھوٹ جا رہی ہے تو وہ ریکارڈڈ کلاس دیکھ رہا ہے. بہت شکریہ. اپنے اٹینڈنس ریکارڈ کروا دیجیے گا. محسن عثمان. محمد بدر عالم. عمر فاروق. محمد فہیم. محمد کیف. محمد شاداب. چلیے اپنا اچھے سے خیال رکھیے گا، چونکہ جس طرح کی اطلاعات خبر میں آ رہی ہے کرونا کا ایک نیا ویریئنٹ آیا ہے جو بہت خطرناک بتایا جا رہا ہے. تو اس میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت کرونا کی ہر شکل سے، ہر بیماری سے اور ہر طرح کے مسائل سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.